ड्राइनेस ऑफ स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस, यानी ये ड्राइनेस एक्सपीरियंस नहीं है, बल्कि ये तो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है। जिनके पास खुदा का पाक रूह होता है, उन्हें बताने की जरूरत नहीं पड़ती है कि मैं या मेरे पास खुदा का पाक रूह है। मैंने एक दफा एक शख्स को कॉल की, मैंने उसका पाई जी किया क्या, मैंने खुदा दे रूह च डूबिया, मैं खुदा के रूह में जो है वो डूबा, उसने भीगा हुआ लफ्ज इस्तेमाल जो है वो किया। तो मुझे बड़ी हैरानी हुई कि हम 5 दफा कैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। हमारे एक्सपीरियंस जो है क्या वो ड्राई है या वो पुरफजल है, उनमें कोई जान भी है, उनमें कोई जिंदगी भी है। दूसरी बात यह है द लो लेवल ऑफ क्रिश्चियन लाइफ। अगर हमारी जिंदगी का जो क्रिश्चियन लाइफ का लेवल है वही लो है, तो खुदा का पाक रूह कहां है हमारी जिंदगी में? जिन जिंदगियों में खुदा का पाक रूह होता है, उनका जो क्रिश्चियन लाइफ है उसका लेवल बहुत ऊंचा होता है। मुकद्दस पौलुस रसूल को देखें, मुकद्दस पतरस को देखें, बाकी रसूलों को देखें, ईमानदारों को देखें कि उनकी जो स्पिरिचुअल लाइफ थी उसका लेवल क्या था। पौलुस रसूल कहता है मैंने कभी वो बात नहीं की है, मैंने वो काम नहीं किया है, मैंने कभी वो सोच नहीं सोची जिससे मसीह को क्या हो, नाराज होना पड़े। और उसने तीमुथियुस को भी नसीहत की, उसने तीमुथियुस से भी कहा कोई तेरी जवानी की हकारत न करने पाए। और आज जो नौजवान और हम जो यहां पर मौजूद हैं, खुसूस नौजवानों से मैं ये कहता हूं कि वो इस बात को याद रखें कि जब खुदा के घर में खिदमत करते हैं, साज बजाते हैं, गीत गाते हैं, तो पौलुस रसूल के अल्फाज को याद रखें, कोई तेरी जवानी की हकारत करने न पाए। उनका जो लाइफ लेवल है वो बहुत ऊंचा होना चाहिए, क्योंकि जब हम रूह कुद्स की बात करते हैं तो वो प्रैक्टिकली हमारी जिंदगी में होना चाहिए। फॉर्मलिज्म इन वर्शिप, बाज़ दफा हमारी जो इबादतें हैं या हमारी जो वर्शिप है, हमारा जो साज बजाना और गीत गाना है, उसमें क्या होता है, फॉर्मलिज्म होता है। हम एक रूटीन को जो है वो लेकर आगे बढ़ रहे होते हैं और हम एक रस्म है जिसे अदा कर रहे होते हैं। हमें ये मालूम होता है हमने खुदा के घर में आना है, 4 गीत पहले गाने हैं, 5वां गीत हमने हदिये के वक्त गाना है तो छुट्टी। तो क्या जब हम गीत गाते हैं, जब हम साज बजाते हैं, तो क्या यहां खुदा का पाक जुम्बश कर रहा होता है या नहीं कर रहा होता है? आज जब हम ये गीत गा रहे थे कि तेरी हजूरी का बादल जो है वो जोर से बरसे, तो मैं ये चाहता हूं और मैं ये देखना चाहता हूं कि यकीनन जब हम ऐसा कहें तो यकीनन हर एक जिंदगी ये महसूस करे कि खुदा के पाक रूह की बारिश यहां पर हो रही है और हम रूह से भरे हुए खुदा के कलाम की इबादत और उसकी परस्तिश करें। ये नहीं कि हमने वहां खड़े होकर एक जिम्मेदारी हमें दी गई है उसको पूरा करने, नहीं, हमें प्रैक्टिकली खुदा के पाक रूह को अपने अंदर, अपने लोगों के अंदर रियलाइज करना होगा और चर्च के अंदर उसे महसूस करना होगा। और अजीजों, लैक ऑफ ज़ील इन मिशनरी एंटरप्राइज, हमारे अंदर मिशन का जज्बा क्या है? क्योंकि खुदा के पाक रूह ने जो है लोगों को क्या किया था, उन्हें भेजा था कि जाकर मिशन वर्क करें, और मिशन वर्क ये था कि मसीह के लिए लोगों को क्या करें, जीते। तो हम कहां पर हैं? हम लोगों को मसीह के लिए जीत रहे हैं, लोगों को खुशखबरी दे रहे हैं या नहीं? खुदा यीशु मसीह ने कहा सारी दुनिया में क्या करो, अंजील की मनादी करो। मरकस की इंजील में लिखा है सारी खलक के सामने अंजील की बिशारत करो। और वो जिम्मेदारी किसे दी गई? चर्च को, कलीसिया को जो है वो सौंपी गई है। और खुदा का पाक रूह इसलिए जो है भेजा गया मददगार के तौर पर कि वो खुदा के पाक रूह की मामूरी के साथ दुनिया में अंजील की क्या करें, बिशारत करें। और अजीजों, 12 शागिर्द थे और उन 12 शागिर्दों ने उस वक्त की मालूम दुनिया को अप्स एंड डाउन कर दिया। उन्होंने दुनिया में, मैंने एक दफा अपनी जिंदगी में सेमिनरी में इब्तदाई कलीसिया का नक्शा जो है उसे देखा, तो कोई ऐसी जगह नहीं थी जहां पर रेड क्रॉस नहीं बनी हुई थी। और वो ये शो कर रही थी कि इब्तदा में यहां चर्चेस मौजूद थे। और क्या आज वो चर्चेस वहां मौजूद हैं? आज वो कलीसियाएं वहां मौजूद हैं? 7 कलीसियाएं जिनका जिक्र आप पढ़ते हैं मुकाशफा की किताब में, क्या वो वहां पर मौजूद हैं? मौजूदा इस्तांबुल से 35 माइल के फासले पर
اب صرف ایک شہر جو ہے وہ باقی ہے جسے اب ازمیر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور اس کا پرانا نام سمرنا ہے۔ اور میں جس صبح استنبول میں تھا، اسی وقت مجھے ایک چرچ میں گریٹنگز پیش کرنی تھی، تو میں نے وہاں جب کھڑا ہوا تو میں نے 2 باتیں ان سے کہی۔ میں نے ان سے کہا when I enter in this country I have 2 kind of feelings. The one was I'm so happy that I'm in that place where Paul preached the gospel, and I'm in that city where the Saint Sophia Church was. اور میں نے ان سے کہا کہ I'm sad. No more Saint Sophia Church. No more churches there. اور عزیزو، ہم کس مقام پر ہیں؟ ہم خدا کے روح کی باتیں بڑی کرتے ہیں، ہم خدا کے پاک روح کو بلاتے بھی ہیں، ہم خدا کے پاک روح کے نعرے بھی لگاتے ہیں، لیکن ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم چرچز کو توڑتے پھوڑتے ہیں، لوگوں کو چرچز سے دھکیلتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں ہمارے اندر خدا کا پاک روح ہے۔ کیا یہ خدا کے پاک روح کا کام ہے؟ میں کہتا ہوں کہ یہ رونے کا مقام ہے۔ مسیح کی کلیسیا کو رونا چاہیے ایسی لیڈرشپ کے لیے جو مسیح کی کلیسیا کو برباد کر رہے ہیں۔ اور عزیزوں، ہم خداوند کے کلام میں یہ پڑھتے ہیں کہ یہ ڈاکٹرن جو ہے بڑی ضروری ہے، اس پر غور کریں، یہ پریکٹیکل ہونی چاہیے۔ اینڈ وانٹ ٹو ڈسپلن ان دی چرچ، اور چرچوں کے اندر ڈسپلن ہونا چاہیے۔ چرچوں کے اندر کیا ہونا چاہیے؟ ڈسپلن۔ اور پالوس رسول نے ہر قیمت پر چرچ کے ڈسپلن کو بحال رکھا۔ اس نے یہ نہیں سوچا کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے، اس نے یہ نہیں سوچا کہ لوگ جو ہے مجھے برے نام سے پکاریں گے، اس نے کبھی یہ نہ سوچا کہ لوگ چرچ کو جو ہے شاید اگر میں نے صحیح بات کی تو چھوڑ کر چلے گئے۔ نہیں، اس نے چرچ کو ڈسپلن کیا۔ ابھی میں نے جو آیت آپ کے سامنے پالوس رسول کی پڑھی، اس نے کہا کہ مجھے آ کر یہ چیزیں جو ہے وہ درست نہ کرنی پڑیں، مجھ سے پہلے ان چیزوں کو کیا کر لینا؟ درست کر لینا۔ اور یہ کلیسیا کی ذمہ داری ہے۔ عزیزوں، یہ 5 باتیں ہیں جن کی روشنی میں میں آج آپ کے سامنے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کے پاک روح کا گہرا مطالعہ کریں، ڈیپلی اس کا مطالعہ کریں، اس کی گہرائی میں اتریں اور خدا کے پاک روح کو اپنی زندگی میں آنے دیں۔ اسے ہلکی بات نہ سمجھیں۔ اگر ہلکی بات ہوتی تو خداوند یسوع مسیح کبھی نہ کہتے کہ روح کو رنجیدہ نہ کرنا۔ اور پھر کیا کہا کہ جو گناہ ابن آدم کے خلاف ہوگا وہ کیا ہو جائے گا؟ معاف ہوگا، لیکن جو پاک روح کے خلاف ہوگا وہ معاف نہیں ہوگا۔ لوگ اسے بھی مس انٹرپریٹ کرتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ خدا کا پاک روح جو میں بھیج رہا ہوں استاد کے طور پر تمہارے درمیان، یہ تمہارے اندر تحریک پیدا کرے گا، یہ تمہیں جو ہے اس بات کے لیے تیار کرے گا کہ گناہ آلودہ زندگی نہ گزارو، تمہیں سچائی کی راہ جو ہے وہ دکھائے گا۔ اس کو تم رنجیدہ نہ کرنا، اس کے خلاف گناہ نہ کرنا۔ اگر رنجیدہ کر دیا تو پھر وہ بات ہوگی اندھا اندھے کو کیا کر رہا ہے؟ راہ دکھا رہا ہے۔ اور بعض دفعہ ہوتا ایسا ہی ہے کہ اندھا اندھے کو راہ دکھا رہا ہوتا ہے۔ عزیزو، آج ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے اس حقیقت کو سیکھتے ہیں کہ یہ وہ 5 باتیں ہیں جن کی روشنی میں ہمیں خدا کے پاک روح کو ہول اسپرٹ کی ڈاکٹرن جو ہے اس کو جاننے کے لیے ہمارے اندر تحریک پیدا ہوتی ہے۔ اگلے سنڈے جو پیغام میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا وہ ہوگا وٹ آر ہو از دا ہولی اسپرٹ۔ ہولی اسپرٹ جو ہے وہ ہے کیا؟ آج ہم نے صرف یہ غور کیا کہ ہمیں اس کے بارے میں جاننا ہے، اور اگلی دفعہ ہم یہ سیکھیں گے کہ جس کے بارے میں ہمیں جاننا ہے وہ کیا ہے۔ اور عزیزو، میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ چاہے آپ جو لوگ پیو پر بیٹھے یا لیڈرشپ ہے یا کوائر ہے یا جو کوائر میں لیڈ کرتے ہیں وہ ہیں یا سنڈے اسکول ہے یا میں ہوں، ہم سب کی زندگی میں پاک روح کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور میری یہ خداوند سے دعا ہے، میری یہ تمنا ہے کہ جب ہم ان پیغامات کو ختم کریں تو ہر ایک شخص خدا کے پاک روح سے کیا ہو؟ معمور ہو، اور وہ یہ کہے کہ میں نے اپنی زندگی میں اس کا تجربہ کیا ہے، میں نے اسے محسوس کیا ہے۔ خداوند ایسا کرے، خداوند کا پاک روح آپ کے ساتھ رہے۔ آمین۔